मेन स्ट्रीम मीडिया हमारा एक ही चीज चिल्ला रहा है कि इंडिया में उन्होंने कुछ स्टेट्स हैं वहाँ पे सरेआम सड़क पे नमाज पढ़ने से मना कर दिया गया। मोदी सरकार मुस्लिम दुश्मनी में अंधी हो गई। उत्तर प्रदेश में ईद की नमाज सड़क पर अदा करने पर पाबंदी लगा दी। भारतीय रियासत हरियाणा में मुसलमानों की ईद की छुट्टियां मनसूख। भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश में ईद उल फितर की नमाज सड़कों पर अदा करने पर पाबंदी लगा दी गई। पाकिस्तान में भी देख लो, हम लोग नमाजें कम पढ़ते हैं पूरा साल, उसके बाद जुम्मा कम पढ़ते हैं, ईद पे हम लोग सारे चल जाते हैं। अगर हम सारा साल मस्जिद में जाके नमाजें पढ़े तो फिर मसाजिद बड़ी हो जाए, सड़क पे आपको जाना ना पड़े। आप मस्जिद में जाते हो कम, लिहाजा मस्जिद का साइज होता है छोटा, और साल बाद आपको याद आता है हाँ वो यार मुस्लिम्स आज हमने नमाज पढ़ने जाना है, तो आप ईद की नमाज पढ़ने चल जाते हो। फिर तादाद से ज्यादा तो आपको सड़कों पे आना पड़ता है। अगर आप सारा साल नमाज पढ़ो तो आपको सड़कों पे जाने की जरूरत ही नहीं होगी, मस्जिदें बड़ी बन जाएंगी, और अगर थोड़ी हैं तो ज्यादा बन जाएंगी। हम टेक्नोलॉजी का मुकाबला करते हैं दुआओं से और बददुआओं से। टेक्नोलॉजी का मुकाबला टेक्नोलॉजी के साथ ही होता है। आप सिर्फ ये देखो कि पीछे इसराइल ने एक मिसाइल मारा, हमास का बड़ा लीडर था सैयद साहब, वो ज़ेरे ज़मीन बंकर में थे, वो मिसाइल जमीन के नीचे जाके बंकर में फटा। यार वो मैं तो तब से ये सोच रहा हूँ, क्या मिसाइल ने पहले ड्रिल किया फिर नीचे जाके फटा। पिशावर में एक बंदा एक नॉन मुस्लिम हिंदू को कह रहा है तुम मुसलमान हो जाओ तुम्हें जन्नत मिलेगी। अब वो हिंदू कह रहा है यार तुमने जन्नत देखी है जो मुझे कह रहे हो मिलेगी। इस तरह की बातों में डिबेट करते हैं, वो नहीं होना चाह रहा, उसने गन निकाल के शूट कर दी। ये बात सच होगी। जो वीडियोस में मेरे बहुत से दोस्त कमेंट्स करते हैं कि अरे ढिल्लू है, ये सिख है। मुझे पता है यार, मैं सिख हूँ, मैं प्रीतम सिंह की औलाद हूँ। इसके बड़ों के सर पे तलवारें रखी और ये मुसलमान हुए। बिल्कुल ठीक है, आते हैं कमेंट्स मुझे, ये बात सच होगी तब तलवारें थी, आज उसने गन रखी, उसने कहा मुसलमान हो जाओ, नहीं वैसे शूट कर दिया। यार यूरोप कह रहा है 3 दिन के लिए आइसोलेट हो जाओ, उसके कहने के बाद प्यूटन कह रहा है मैंने कैंसर की एंटीडोट बना ली और अपने मुल्क में फैला दी और पूरी दुनिया में जिसने मुझसे लेनी हो फ्री ले लो। इसका मतलब क्या है? ये समझदार लोगों के लिए इशारा है। ईद का दिन है, कोई खुशी की खबर सुनाए कि जी पाकिस्तान में ये चीज बड़ी अच्छी हो गई है, आपने लगानी है साथ में। ठीक है, पाकिस्तान जापान को गाड़ियां एक्सपोर्ट करने लगा। हमारे जो वज़ीर आज़म साहब है शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने जितने भी इस्लामिक कंट्रीज हैं सबको ईद मुबारक है। और साथ में ये कहा कि पाकिस्तान इस टाइम दहशतगर्दी की लपेट में है और हमें आप सब की जो है ना मिल के रहना होगा। अदरक, लहसुन, दालचीनी और सिलीमन जिसको बोलते हैं, और साथ में टर्मरिक, ठीक है, ये इस्तेमाल किया और अल्हम्दुलिल्लाह बगैर डॉक्टर की दवाई खाए मैं बिल्कुल अशाज हूँ। ये खुशी खबर है। मैं एक दफा जा रहा हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत। दोस्तों, पाकिस्तान ने इंडिया को फिर बनाया निशाना। इंडिया के मुसलमानों पर साधा निशाना। पाक मीडिया बोली इंडिया के मुसलमानों को रोड पर नमाज पढ़ने से मना किया, तो क्या है पाक मीडिया का रिएक्शन, आइए देखते हैं वीडियो देखने से पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय। से पाकिस्तान के सारे बड़े बड़े मिले और उनके छोटे टाउट भी मिले, जिसमें मरियम और शहबाज वगैरह भी थे। और उस मीटिंग में 5 डिमांड्स रखी गई पाकिस्तान से, जिनमें एक डिमांड थी कि ये जो दहशतगर्दी की जंग है, अमेरिका जब जैसे जहां कहेगा पाकिस्तान ने वो अमल करना है। उस मुलाकात के बाद ये सारे वापस तो आ गए हैं, और उसके बाद एक ड्रोन हमला होता है पाकिस्तान के अंदर, एक ड्रोन हमला होता है अफगानिस्तान के अंदर, विच मीन्स कि हमने अमरीकी डॉलरी जंग में शमूलियत इख्तियार करने की हामी भर ली है, या हम उन्हें बेट कर रहे हैं कि देखिए हमारी कैपेबिलिटी है, हमारी कैपेसिटी है, हम खुद ये कर सकते हैं, आप अगर हमें डॉलर फराहम करें तो हम यूं दहशतगर्दों को खत्म कर देंगे। पाकिस्तान की मैशत तबाह हो चुकी, सरमायाकारी नील बटा नील है, तो फिर अब जर्नैलों ने क्या सोचना है कि डॉलर कैसे आएंगे। तो डॉलर तारीखी तौर पे हमेशा जंगों के जरिए आए हैं पाकिस्तान में। तो इस तरह आप ये जो कोलैटरल डैमेज होता है, इसके नतीजे में मजीद दहशतगर्द पैदा करते हैं, मजीद ऐसे लोग पैदा होते हैं जो फिर आपके खिलाफ हथियार उठाते हैं, और ये सिलसिला फिर एक ना रुकने वाली जंग में तब्दील हो जाता है। यानी ये तो एक उसूल होता है कि अगर आपको किसी एक जगह पे ये शक हो कि कहीं पे बेगुनाह भी साथ मारा जा सकता है, तो फिर आप वो काम नहीं करते हैं। उस वहां पर अगर आपको कंफर्म इत्तला भी हो कि दहशतगर्द मौजूद है, तो आप उसको निशाना नहीं बनाते कि ताकि उस एक गुनाहगार को मारते हुए कोई एक बेगुनाह ना कहीं मर जाए साथ। लेकिन ये फिर एक अफसोसनाक मरहला है कि भाई दहशतगर्द मारते मारते 10 आपने मासूम लोग, चरवाहे, गरीब लोग बेचारे, और जिसमें खवातीन और बच्चे भी हैं, वो आपने शहीद कर। वो इस चीज का कहीं पे खबर नहीं है यार। इस चीज को देखना चाहिए, अगले बंदे का लॉजिक समझना चाहिए कि ऐसा क्यों हुआ। ठीक है, पहली बात तो मैं ये कहूंगा कि चल यार साल बाद आता है, 1-2 घंटे की बात है, कर लेना चाहिए था। दूसरी बात, अब जो हमारे मुस्लिम्स हैं, ये कोई शक वाली दो राय वाली बात नहीं है। पाकिस्तान में भी देख लो, हम लोग नमाजें कम पढ़ते हैं पूरा साल, उसके बाद जुम्मा कम पढ़ते हैं,
عید پہ ہم لوگ سارے چل جاتے ہیں. اگر ہم سارا سال مسجد میں جا کے نمازیں پڑھیں تو پھر مساجد بڑی ہو جائیں, سڑک پہ آپ کو جانا نہ پڑے. آپ مسجد میں جاتے ہو کم, لہٰذا مسجد کا سائز ہوتا ہے چھوٹا, اور سال بعد آپ کو یاد آتا ہے ہاں وہ یار مسلمز آج ہم نے نماز پڑھنے جانا ہے, تو آپ عید کی نماز پڑھنے چل جاتے ہو. پھر تعداد سے زیادہ آپ کو سڑکوں پہ آنا پڑتا ہے. اگر آپ سارا سال نماز پڑھو تو آپ کو سڑکوں پہ جانے کی ضرورت ہی نہیں ہوگی, مسجدیں بڑی بن جائیں گی, اور اگر تھوڑی ہیں تو زیادہ بن جائیں گی. ٹھیک ہو گیا. یہ چیز ہے. اب اس چیز کو ہمارا میڈیا ایک ہی چیز کو ہائی لائٹ کری جا رہا ہے, یار ہر چیز دکھانی چاہیے اور نیوٹرل ہو کے صحافت کرنی چاہیے. یہ نہیں کہ ہر ٹائم عوام کے ذہن میں ایک ہی چیز ٹھوکی جاؤ, کوئی غلط کری جا رہا ہے. بچپن سے ہماری برین واشنگ ہو رہی ہے. ٹی وی سے خبریں لینی ہے نا, بالکل. ہمارے بچے جب خبریں لیں گے, جو آج بچے ٹی وی دیکھ رہے ہیں ان کے ذہن میں کیا آئے گا کہ یار اس نے اچھا نہیں کیا, یار کم از کم یہ بھی دکھاتے کہ اس نے اتنے گفٹ دیے ہیں, وہ کیوں نہیں دکھائے. یہ خبریں ہیں. اس کے بعد اور خبریں انٹرنیشنل ہیں میرے پاس, انٹرنیشنل خبروں کی طرف آتے ہیں. لیکن یہ جو دو خبروں کے اوپر آپ نے بات کی کہ بھائی سڑک کے اوپر نماز نہیں پڑھنے دی گئی عید کی, اگر یہی سیم چیز پاکستان میں کی جائے کہ پاکستان میں ہندوؤں کے یا کوئی بھی منورٹی, کوئی بھی دوسری کمیونٹی کے لوگ ہیں, ان کا تہوار آئے اور وہ سڑک کے اوپر اپنی پوجا کریں یا کچھ کریں. اچھا آپ کی کتنے سال ایج ہے؟ میری ہے 26 سال. 26 سال. یہاں پہ جہاں پہ ہم رہتے ہیں یہاں پہ کرسچن کمیونٹی زیادہ ہے. ٹھیک ہے. چرچ دیکھیں آپ نے؟ ہاں بہت کم ہے. آپ نے کبھی چرچ کی بیل کی آواز سنی ہے؟ نہیں, بیل کی آواز, کیونکہ وہ ہے مائنورٹی میں. ہم لوگ ان کو بیل کی آواز بھی اونچی نہیں کرنے دیتے. اچھا. اور ہم نے کبھی انہیں سڑکوں پہ, آپ نے دیکھا ہے؟ نہیں, ہم نے انہیں سڑکوں پہ بھی نہیں دیا. ایون ان کی بھی ایسٹر آتی ہے, ان کی بھی عید آتی ہے, اس کا نام ایسٹر ہے, وہ بھی جا کے نماز پڑھتے ہیں, لیکن ہم نے انہیں سڑکوں پہ نہیں آنے دیا کیونکہ ہم میجورٹی ہیں. ایسے ہی انڈیا میں. اب آپ کو ایک اور بات بتا دوں, انڈیا جو ہے نا یہ بہت پرانی سیولائزیشن ہے. ٹھیک ہے. اور یہ بیسیکلی جو ہندوز ہے نا ان کا, اس کا نام ہے ہندوستان. ٹھیک ہو گیا, بالکل. ان کا مسلمز بہت بعد میں آئے ہیں, جب یہ سارے سلطان محمود غزنویز اور یہ مغلز آئے ہیں ان کے ساتھ آئے ہیں. اصل وہ جو وہاں پہ پرانے رہنے والے ہیں وہ ہندوز ہیں, اور وہ میجورٹی ہے. اب جو مائنورٹی ہے, اگر پاکستان میں مائنورٹی جو ہے میجورٹی کا احترام کر سکتی ہے تو انڈیا میں بھی کرنا چاہیے. نہیں, اس میں دیکھیں ادھر تو وہ لوگ یہ بھی تو کہتے ہیں نا کہ بھائی ہم سیکولر کنٹری ہیں, تو پھر اس میں تو ہر ایک کو ایکول رائٹس وغیرہ یہ بھی تو چیزیں ہیں. سیکولر کنٹری ہے نا. اب یہ دیکھیں کہ اب میں ہوں مسلم, کچھ لوگ مجھے برا کہیں گے, لیکن پوائنٹ ہر ایک اپنا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. آپ کی اپنی اوپینین ہے. دنیا کی تاریخ میں جہاں عظیم سلطنتوں کے قیام کی داستانیں موجود ہیں, وہیں ان کے زوال کے ناقابل یقین قصے بھی تاریخ کے صفحات میں بکھرے ہوئے ہیں. طاقت, حکمت اور جنگی مہارتوں کے ذریعے دنیا پر حکمرانی کرنے والے بادشاہ جب اپنے تاج و تخت کی حفاظت میں سرگرم رہے تو وہ تاریخ میں ہمیشہ کے لیے امر ہو گئے. لیکن جب یہی حکمران نرم بستروں, خوشبوؤں میں بکھرے کمروں, ریشمی پردوں کے سائے اور شاہانہ ضیافتوں میں کھو گئے تو سلطنتوں کی بنیادیں ہلنے لگیں, درباروں کی چکا چاند اندھیرے میں ڈوب گئی اور محلوں کے گنبد ملبے میں بدل گئے. یہ ایک اٹل حقیقت ہے کہ اقتدار صرف ہتھیلی پر رکھی گئی کوئی نازک چیز نہیں ہے, بلکہ اسے طاقت, حکمت, قربانی اور مستقل مزاجی کی ضرورت ہوتی ہے. وہ بادشاہ جنہوں نے اپنی راتیں سخت زمین پر جا کر گزاری, وہ دشمنوں کی چالوں کو وقت سے پہلے بھانپنے میں کامیاب رہے. لیکن جو حکمران آرام دہ بستروں میں محو خواب رہے, ان کے دروازے ایک دن دشمنوں کے قدموں تلے رون دیے گئے. یہی وجہ ہے کہ تاریخ میں ہمیں دو طرح کے بادشاہ ملتے ہیں. ایک وہ جو میدان جنگ میں خیموں میں یا سخت زمین پر سوئے, لیکن ان کے فیصلے اتنے بیدار اور تیز رہے کہ دنیا نے انہیں ناقابل شکست سمجھا. جبکہ دوسری طرف وہ بادشاہ جو نرم بستروں, شراب کی محافل اور عیش و عشرت میں گم ہو کر اپنی سلطنتوں کے دفاع سے غافل ہو گئے, اور جب بیدار ہوئے تو یا تو وہ قید ہو چکے تھے یا اپنی جان بچانے کے لیے چھپنے کی کوشش کر رہے تھے. یہ محض کہانیاں نہیں. 20-22 سال امریکہ جیسی سپر پاور اور نیٹو کی 30-40 ممالک کی افواج کے خلاف جنگ لڑی ہے, گوریلا جنگ. وہ اس میں ماسٹر ہو چکے ہیں. ہم سے تو بلوچستان کے انٹرینڈ لوگ قابو نہیں ہو رہے. عام لوگ ہیں, اٹھتے ہیں پہاڑوں پہ چڑھ جاتے ہیں, ہم سے وہ قابو نہیں ہو رہے. یہ لوگ تو ٹرینڈ ہیں. ان کی انیشل ٹریننگ تو کی ہی ISI نے ہے. جب افغان جہاد ہوا تھا وہاں سے آگے پھر ظاہر ہے کہ انہوں نے اپنے لوگوں کو ٹرین کیا, تو ٹریننگ تو بنیادی وہی ہے. تو ٹریننگ بھی آپ کے لیول کی ہے جیسی آپ کی ہے, ٹھیک ہے, آپ کتنے پانی میں وہ جانتے ہیں, لیکن وہ بیٹل ہارڈنڈ ہیں, آپ نہیں ہیں. انہوں نے پہاڑوں پہ مہینوں سالوں گزارے ہیں. وہ اتنے سخت جان ہو گئے ہیں کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. آپ کی ایک یرموک ہوتی ہے 7 دن کی, 14 دن کی, پتہ نہیں کتنے دن کی ہوتی ہے. اس کے علاوہ آپ کون سی ایسی ٹف ایکسرسائز کرتے ہیں مجھے بتائیں. وہ لوگ تو اپنی زندگی پہاڑوں میں گزارتے ہیں. تو اس کا نتیجہ پتہ ہے کیا ہوگا؟ یہ جو گوریلا جنگ ہے نا, یہ ہمارے شہروں تک لے آئیں گے دہشت گرد.
کہ آپ دیکھیے 9 کے قریب جو ہیں، 9 کے قریب کیا 9 معصوم لوگ جو ہیں وہ اس کے اندر قتل ہوئے ہیں، اور جس میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں. اور اس پر جو پاکستان تحریک انصاف کی